वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, कोरोना दिन ब दिन पाकिस्तान के अंदर ज़ोर पकड़ता नज़र आ रहा है। रोज़ मालूम होता है कि नंबर्स बढ़ गए हैं और तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अब तक 1,13,000 से ज़ायद केसेस जो हैं सामने आ चुके हैं। जब से ये वबा दुनिया में शुरू हुई उसके बाद पाकिस्तान तक पहुंची, हमने मुल्की, गैर मुल्की डॉक्टर्स, हेल्थ एक्सपर्ट्स, हुकूमती शख्सियात, तकरीबन सभी से बात की। कॉन्स्टेंटली उनके साथ एक गुफ्तगू, डिबेट, डिस्कशन का सिलसिला जारी रखा ताकि हम मालूम कर सकें कि क्या होना चाहिए, पॉलिसी क्या होनी चाहिए, लोगों को क्या एहतियात करनी चाहिए, क्या हुकूमत कर रही है, क्या नहीं कर रही। मगर आज हमने सोचा कि कुछ थोड़ा कोरोना के हवाले से ही बात करें, मगर ज़रा मुख्तलिफ। और हमने सोचा कि हम क्यों ना बात करें ऐसी शख्सियात से जिनको कोरोना हुआ है, वो बीमार हैं या इस वक्त वो जो उसका एक पीरियड है आइसोलेशन का वो गुजार रहे हैं, उनका जो ज़ाती तजुर्बा है उसके हवाले से उनसे बात करें कि कैसे उनको सिम्टम्स हुए, क्या हुए, कैसे उन्हें मालूम हुआ, टेस्ट करवाया, और अब सेल्फ आइसोलेशन के अंदर उनके चैलेंजेस क्या हैं। 3 महीने का अरसा गुजर चुका है। पाकिस्तान के अंदर वबा जो है, जैसे कि मैंने कहा, कि फैल रही है और आने वाले दिनों में केसेस जो हैं वो बढ़ते चले जाएंगे। मगर साथ साथ जो एक मसला और भी है जिस पे अभी तक जिसका शायद हम हल नहीं ढूंढ सके, अमंग अदर थिंग्स, वो ये है कि कोरोना की स्टिग्मेटाइजेशन का मसला बहुत ज़्यादा है। कोविड-19 की बीमारी से या हम लोगों को आगाही काफ़ी नहीं दे सके, या डर इतना बैठ गया है कि लोग घबराते हैं ये कहते हुए कि उनको कोविड-19 है, और अगर वो बताते हैं तो कई ऐसे केसेस भी सामने आए हैं कि मोहल्ले के लोग या रिश्तेदार या घर वाले फिर उनसे घबराते हैं। और ये बहुत अहम है कि इस मसले को एड्रेस किया जाए। स्टिग्मेटाइजेशन इतनी नहीं होनी चाहिए कि लोगों को लगे कि ज़िंदगी बचानी ज़रूरी नहीं है, इस मर्ज़ को छुपाना ज़्यादा ज़रूरी है। इसी हवाले से आज हमने इनवाइट किया है 2 शख्सियात को। अपने शोबों के अंदर बहुत जाने पहचाने नाम हैं और इस वक्त कोरोना से जो लड़ाई है उसमें भी मसरूफ़ है। हमारे पहले मेहमान हैं वासे चौधरी साहब, राइटर हैं, अदाकार हैं, एंकर हैं, होस्ट हैं। और दूसरे हमारे मेहमान हैं सलमान सूफ़ी साहब, जो एक एक्टिविस्ट हैं और सलमान सूफ़ी फाउंडेशन के सरबराह हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। सलमान सूफ़ी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं क्योंकि आपको मेरे ख़्याल में अब तकरीबन 2 हफ्ते हो गए। तो सर, अगर आप हमें बताएं कि कैसे आपको ये खदशा हुआ, क्या वजह थी कि आपने टेस्ट करवाया और फिर पता चला कि यू वर कोरोना पॉजिटिव। और अल्लाह ताला आपको और आपके क्रू को महफूज रखे इससे। बेसिकली मुझे जो इसकी डायग्नोसिस है वो मेरे सिम्टम्स स्टार्ट हुए थे इससे पिछले फ्राइडे से, और जो कि ईद के बाद पहला जुमा था, और मैं घर में ही था ज़्यादातर आइसोलेशन में विदाउट एनी सिम्टम्स, क्योंकि मैं एहतियात कर रहा था। लेकिन मैं एक दफ़ा बाहर गया था फार्मेसी कोई दवाई लेने के लिए, तो उसके बाद उसके अगले दिन मुझे सिम्टम्स जो हैं वो स्टार्ट होना शुरू हुए थे, जिसमें आपको चीज़ें कड़वी लगना शुरू होती हैं और आपके जिस्म के अंदर आपको लगता है कि जैसे आपके बॉडी पार्ट्स जो हैं वो आपको नज़र तो आ रहे हैं, आपके हाथ आपको नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो आपके साथ शायद नहीं है, और जिस्म टूटना शुरू हो गया और बुखार। तो मुझे उस वक्त फिर अंदाज़ा हुआ कि शायद ये मैं कोविड-19 पॉजिटिव हूँ। तो मैंने उसका टेस्ट फिर करवाया, जो कि सैटरडे को हुआ, और संडे को रात को फिर कंफर्म हो गया कि कोरोना जो है वो मेरा पॉजिटिव है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक मेरे 13 दिन जो हैं वो आज कंप्लीट हो जाएंगे, और इन 13 दिनों में से काफ़ी उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीदिंग का कोई इशू नहीं आया। लेकिन बुखार और जिस्म टूटना और इसके अलावा पेट की जो प्रॉब्लम्स हैं वो मैंने फेस की, और इसके अलावा भूख जो है वो आपकी मर जाती है, और आपको ख़ास तौर पे जो खाना जो गर्म खाना है वो नहीं खाया जाता आपसे, और आपका दिल चाहता है कि आप सिर्फ और सिर्फ जो हैं वो ठंडी ड्रिंक्स या ठंडी चीज़ें जो हैं वो पिएं, और खाने से आप दूर रहें या फल खाएं। तो ये 13 दिन अब मेरे हो गए हैं, और अब मैं अपने सिम्टम्स को मॉनिटर कर रहा हूँ, जो कि व्यूअर्स को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपका बुखार जो है वो उतरना शुरू हो जाए 7वें 8वें दिन के बाद या उससे पहले भी, तो आप 1-2 दिन पैनाडोल या किसी भी दर्द की दवाई के बगैर
گزار کے دیکھیں کہ بخار جو ہے وہ آپ کا خود اگر قابو میں آ رہا ہے تو وہ ایک اچھا سائن ہے کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ ریکوری کی طرف جا رہے ہیں. کیونکہ اگر آپ پیناڈول کنٹینیوس یوز کرتے رہیں گے تو آپ کو یہ فگر آؤٹ نہیں کر سکیں گے کہ آپ کا جسم خود صحیح ہو رہا ہے یا صرف وہ بخار کی دوائی کی وجہ سے جو سمٹمز ہیں وہ آپ کے جو ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ 2 سے 3 دن بعد دوبارہ ٹیسٹ کرواؤں گا تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ پتہ چلے گا کہ یہ کون بالکل نیگیٹو صحیح. ہو گیا. جی واسع صاحب، آپ بھی اگر ہم سے شیئر کریں گے کہ آپ کو یہ کیسے خدشہ ہوا کہ غالباً کرونا ہے اور پھر آپ نے ٹیسٹ کروایا؟ اچھا، میرا آن دا کنٹری بالکل سلمان کے ایکسپیرینس سے مختلف ایکسپیرینس ہے، بالکل ہی مختلف ہے، کیونکہ کوئی سمٹم اللہ کا شکر ہے ابھی تک نہیں محسوس ہوا، نہ مجھے پہلے ہوا تھا. میں ایکچولی اس سے پہلے میں نے مارچ میں کرایا تھا کیونکہ میں ٹریول کر کے آیا تھا باہر سے. ابھی میرے کچھ حلقہ احباب میں کوئی ایک صاحب تھے جن کو پازیٹیو ہوا، تو اس کے بعد میں نے احتیاطاً کروایا کیونکہ میرا کام پہ بھی جانا ہوتا ہے اور گھر میں بچے اور بزرگ بھی ہوتے ہیں، تو میں نے احتیاطاً کروا لیا. تو اس کے اندر یہ ریویل ہوا کہ میرا پازیٹیو آ گیا. اور انٹرسٹنگلی میں آپ کو بتا چلوں کہ میرے گھر میں اور میری وائف، میری والدہ، میری بہن، ان لوگوں کا پازیٹیو نہیں آیا شکر الحمدللہ، ان کا نیگیٹو ہے. اور اس کے علاوہ انٹرسٹنگلی سیٹرڈے کو میں نے کرایا تھا ٹیسٹ، اور فرائیڈے کو میں نے ایک اپنے ہی دوست کے ساتھ کھانا بھی کھایا، اور اتنے ہی ڈسٹینس سے بیٹھ کے کھایا ہوگا کیونکہ وہ ٹیبل کو اس طرف سے میں ادھر تھا، تو ان صاحب کا بھی نیگیٹو آیا. اور اس کے علاوہ جو 2-3 اور لوگ میرے کام کے میرے حلقہ احباب میں رہے ہیں جن سے میرا انٹریکشن رہا ہے کام کی وجہ سے، وہ بھی 3-4 لوگ نیگیٹو ہی آئے ہیں. سو آئی ڈونٹ نو کہ اس کی میتھ کیا ہے کہ کسی سے کانٹیکٹ یا وہ، آئی ہیو نو آئیڈیا. تو واسع صاحب بالکل کوئی سمٹمز آپ کو ابھی تک نہیں محسوس ہوئے؟ کوئی مطلب کہ you're one of those patients جن کو اے سمٹومیٹک کہا جاتا ہے؟ جی آئی گیس آئی ڈونٹ نو، مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا کہ اے سمٹومیٹک میں کوالیفائی کرتا ہوں یا نہیں کرتا، مگر جو بھی ڈیفینیشن ہے، سمٹم مجھے کوئی محسوس نہیں ہو رہا، اللہ کا شکر ہے. آئی ایم ان فرنٹ آف یو، اور میں کوارنٹین کر کے بیٹھا ہوا ہوں پچھلے 4 دن سے، مگر مجھے سمٹم ایز پر سے کوئی محسوس نہیں ہوا ابھی تک. کوئی کمزوری، کوئی جسم میں درد، بخار، کھانسی؟ بیکاز جنرلی یہی بیسک کہتے ہیں نا سمٹمز ہیں جو. جی بالکل، جو ہم نے جو سنی ہوئی ہیں چیزیں وہ یہی ہیں، اور ان میں سے کوئی نہیں ہے. the only thing is the mental fatigue، اور وہ ایک آف کورس ایک کنفائنمنٹ کی وجہ سے آپ کو ہوتی ہے، جو کہ میں ایکسپیرینس کر رہا ہوں. تو واسع صاحب آپ کو کتنے دن ہو گئے ہیں اب کنفائنمنٹ کے اندر؟ 4 دن ہو چکے ہیں مجھے، 4 دن. صحیح. سلمان صوفی صاحب، جب آپ نے ٹیسٹ کروایا تھا، بیکاز آبویسلی آئی تھنک پہلا تو مرحلہ یہی ہوتا ہے کہ سمٹمز شروع ہوں، خدشہ ہو، اور جیسے کہ واسع صاحب نے کہا، یا بہت سے لوگ آج کل کہتے ہیں کہ شاید خوف کی وجہ سے پیپل آر امیجننگ اٹ آلسو سم ٹائمز. تو ٹیسٹ کروانے کا جو مرحلہ تھا وہ کتنا آپ کے لیے آسان رہا؟ کیونکہ آبویسلی آج کل بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی مسئلے ہوتے ہیں، ریزلٹس ڈیلے ہوتے ہیں. ڈڈ یو ایکسپیرینس اینی تھنگ لائک دیٹ، یا آپ کے لیے کافی آسانی سے ٹیسٹ ہو گیا اور ریزلٹ بھی اسموتھلی مل گیا آپ کو؟ جی دراصل سب سے بڑا جو مسئلہ کورونا کا اس وقت ہے وہ ٹیسٹنگ کا یہ کہ ٹیسٹنگ اتنی ان افورڈیبل ہے عام انسان کے لیے کہ جن کے پاس ایکسیس نہیں ہے پرائیویٹ لیبس کی، اور دے ہیو ٹو ریلائی آن گورنمنٹ سروسز، جو کہ آبویسلی اتنے زیادہ انفلکس کی وجہ سے ہر جگہ نہیں پہنچ سکتی گورنمنٹ سروسز، تو اس میں پرابلم ہوتی ہے. لیکن جو پرائیویٹ لیبز ہیں اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ آپ کو 24 گھنٹے 36 گھنٹے میں دے دیتی ہیں. تو اس میں سائیکولوجیکل ٹول آئی وڈ سے ہوتا ہے کہ آپ جب ٹیسٹ کا ویٹ کر رہے ہیں اور اس کے بعد پازیٹیو آئے اور خاص طور پہ آپ کو سمٹمز ہوں، تو پھر آپ مانیٹر کرتے ہیں چیزیں جس پہ آپ کی سیچوریشن ہے. سیچوریشن بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو آپ کو مانیٹر کرنی چاہیے. یہ بہت اچھی بات ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی سن کے کہ واسع کو الحمدللہ کوئی سمٹم نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح ان کے 14 دن جو ہیں وہ گزارے اور ان کا نیگیٹو آ جائے. لیکن جو ایز اے پریکاشن سیچوریشن جو ہے وہ پھر بھی چیک کرنی چاہیے روز ایک دفعہ دن میں، کیونکہ یہ اسٹیلتھ سائلنٹلی طور پہ یہ اپنا کام کرتا ہے وائرس، اور کئی دفعہ ہمیں ریئلائز نہیں ہوتا ہمارے اندر جو باڈی چینجز ہو رہی ہوتی ہیں. تو سیچوریشن ایک تو چیک کرنا بہت ضروری ہے. آکسیجن لیولز بریدنگ کے لیے جو چیک کرتے ہیں، جی وہ ایک ڈیوائس ملتی ہے، وہ آپ اپنی انگلی پہ لگائیں تو وہ آپ کو آپ کا بلڈ سیچوریشن بتا دیتی ہے کہ آکسیجن کتنی ہے اس میں. اور سیکنڈ، آپ کو اگر خدا نخواستہ آپ کا بلڈ لیول جو ہے وہ ہارٹ ریٹ کو بھی مانیٹر کرنا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے
आपकी हार्ट रेट काफ़ी एलिवेटेड रहती है, जो मेरा एक्सपीरियंस है। कई लोगों का नहीं है, लेकिन जिनको मैं जानता हूँ, कई एक दो लोगों को, उनकी भी हार्ट रेट जो है वो अक्सर एलिवेट रहती है, बिकॉज द बॉडी इज फाइटिंग इन्फेक्शन। बिल्कुल तो सही। ये नाज़रीन, दो तीन यहाँ पे लेंगे चीज़ें एक मॉनिटर छोटा सा करने की ब्रेक, कुछ जरूरत है। वापस आएंगे तो यही टेस्ट का जो सवाल है ये वासिफ चौधरी साहब से पूछेंगे और दोनों मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें वासिफ चौधरी साहब से, सलमान सूफी साहब से, और हम उन दोनों से बात करें उनका जो तजुर्बा है एज कोविड-19 पॉजिटिव पेशेंट्स। जी वासिफ साहब, सुना है कि आपको सिम्टम्स तो कोई नहीं है मगर फिर भी आपने 2 टेस्ट करवा लिए। जी 2 टेस्ट ऐसे वासिफ मैंने आपको साहब। बताया था। पहला मुझे मार्च में कराना हाँ। पड़ा था बिकॉज़ जी आवाज़ आ रही है? अच्छा। जी, मैं जी मार्च में जी। करवाया था क्योंकि मैं ट्रैवल करके आया था बाहर से। तो उस वक़्त अच्छा। एक वो प्रिकॉशनरी मेजर था क्योंकि आई वाज़ ट्रैवलिंग। और उसके बाद ये जो अब था इसका आपको मैं किस्सा बता चुका हुआ हूँ कि ये एक क्योंकि मेरे एक जानने वाले को हुआ जिसके साथ मेरा इंटरैक्शन था, जिसका पॉज़िटिव आया और उसके बाद फिर मैंने अपना करवाया और आपके सामने पॉज़िटिव तो है। वासिफ साहब ये बताइएगा फिर आप मतलब क्योंकि आपके सिम्टम्स कोई नहीं है मगर फिर भी आप घर जी। वालों से दूर हैं बिल्कुल। आई मीन जी, जी, यू मैं कन्फाइंड कमरे में योरसेल्फ टू अ क्वारंटाइन। रूम। किस तरह जी, आपकी जी, रूटीन जी, दिन जी। की गुजरती है? जी, मैं बिल्कुल रूम के अंदर हूँ, क्वारंटीन हूँ और घर वालों से मेरा इंटरैक्शन नहीं है, घर वाले नीचे होते हैं और रूटीन बहुत अजीब है एक्चुअली। मुझे एक चीज़ एक ये भी रियलाइज़ हुई कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ मेंटल फाइट दैट वन हैज़ टू डू। ये बहुत इम्पोर्टेंट होती है और आपको रियलाइज़ होता है कि जब आप एक कमरे में या कहीं कन्फाइन हो चुके हुए हैं, तो आपके पास जो सब दुनिया के पास आमतौर पे पिछले 2.5 महीने से ज़्यादा अवेलेबल चीज़ है, वो सोशल मीडिया है और टेलीविज़न है। और ये दोनों ही मीडियम्स इतने नेगेटिव हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि आप अपना सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि आपको जो खबर मिलेगी, आपको हर खबर इतनी कोई बुरी मिलती है। आप सोशल मीडिया पे जाते हैं तो आपको बुरे से बुरी पोस्ट मिलती है। सो देयर इज़ सो मच नेगेटिविटी कि आप के पास वाहिद पॉज़िटिव चीज़ फिर यही एक कोरोना का रिज़ल्ट रह जाता है। तो ये मेंटल फाइट बहुत ज़बरदस्त है जो कि आपको करनी पड़ती है। अदर देन द फैक्ट कि आप एक जगह पे बंद हुए हुए हैं। आप क्या करेंगे? और जो आपके सोर्सेज़ ऑफ एंटरटेनमेंट हैं वो तो आपको मैंने बता ही दिया हाल। बिल्कुल सही। सलमान सूफी साहब, क्या आपके लिए भी ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है? इनफैक्ट यू कैन से, क्योंकि आपको तो सिम्टम्स भी हैं, कि जो मेंटली एग्जॉस्टिंग है, क्या इज इट बिन मोर डिफिकल्ट देन द फिजिकल सिम्टम्स इटसेल्फ? मेरे लिए सबसे डिफिकल्ट चीज रही है ना, वो मे बी आई एम वेरी सेंसिटिव टू दीज थिंग्स, लेकिन जो वास्ते जो भी बात कर रहा था ना, वो यही थी कि मैं सोशल मीडिया पे मैं सिर्फ जाता था अपनी अपडेट पोस्ट करने के लिए। मारिया मेमन और मैं हम अपनी अपडेट करते थे ताकि लोगों को पता चले, लेकिन मेरे से ट्वीट्स देखी नहीं जाती थी, क्योंकि जिस तरह वासे कह रहे हैं कि इतनी नेगेटिव चीजें लोग शेयर कर रहे हैं और इतनी एक दूसरे के खिलाफ बातें होती हैं, तो वो मैं इतना डिसअपॉइंटेड हो जाता था और इतनी डिप्रेशन होता था कि इंसान को अल्लाह ताला ने किस एक मुसीबत में डाला हुआ, इम्तिहान में, और हमारी जो वो आपस की इंटरेक्शन हैं वो उसी तरह हैं कि एक दूसरे के खिलाफ, और एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हम अपने टाइम को गुजार रहे हैं। तो उससे बहुत डिप्रेशन हुआ, तो मैंने फिर ट्विटर और ये चीजें देखनी ही छोड़ दी और मैंने सिर्फ फोकस जो किया वो अपनी जो किताबें मुझे कोई अगर पढ़नी हो वो किताब पढ़ ली, या उसके अलावा कोई एक आधा शो कोई देख लिया जो कि बनाइन सा हो। लेकिन जो एक मेंटल टोल है इसका, खासतौर पर सोशल मीडिया का, बल्कि मैं आपके शो के वसत से ये पैगाम देना चाहूंगा कि जो भी आपके जानने वाले जिनको कोविड है, प्लीज उनको अननेसेसरी इंफॉर्मेशन मत भेजा करें, अननेसेसरी जी, टोटके बिल्कुल। मत भेजा करें, अननेसेसरी तरीके मत बताया करें। सिर्फ पॉजिटिव न्यूज शेयर किया करें और उनसे नेगेटिव न्यूज शेयर मत किया करें, क्योंकि आधी लड़ाई बिल्कुल सही। नफ्सियाती होती है कोविड की। अगर आप सही। नफ्सियाती तौर पर अपने आप को मजबूत रखते हैं और आपके इर्द गिर्द के लोग आपको खुश रखते हैं, तो आपकी बॉडी भी अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स करती है और आपका इम्यून सिस्टम भी अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स करता है। इसलिए वासे माशाल्लाह आप खुद एक बहुत जबरदस्त राइटर, बहुत जबरदस्त एक्टर हर चीज है, तो मैं इनका भी क्लिप कई दफा इनके ड्रामों का देख लेता हूँ ताकि वो मैं खुश रहता हूँ, वरना सोशल मीडिया पे कोई हाल नहीं। बिल्कुल सही। अब वासे बताइएगा कि
ऑब्वियसली आप घर में सब यही कहते हैं कि कन्फाइन होना है, बट यू हैव टू डेवलप अ रूटीन अराउंड इट। घर वालों जी ने आपको बिल्कुल खाना रूटीन भी है। पहुंचाना होगा। ये जरा शेयर करें कि किस तरह, अगर लोगों ने अपने आप को आइसोलेट करना है तो ये किस तरह कर सकते हैं? जी, खाना होता है, वो खाना बाहर रख देते हैं। कैन यू जी हियर मी? सलमान साहब, आप शेयर करेंगे? जी जी। खाने का जो है ना वो सिस्टम वो हमने बहुत ही वो रखा हुआ है। खाना रख देते हैं और मैं बाहर से पिक कर लेता हूँ, और मैं अपने कमरे की भी सफाई जो है वो हद मकदूर खुद ही करता हूँ। और वो फेनाइल और एंटी बैक्टीरियल चीज़ों से उसको साफ कर लेता हूँ। और उसके अलावा बस मेक श्योर करता हूँ कि मैं जो भी मेरे बर्तन, जो मेरी चीज़ें हैं, मैं उनको खुद मैनेज करूँ, उनको खुद हैंडल करूँ, और उसमें मुझे ताकि किसी को इन्वॉल्व ना करना पड़े। क्योंकि ये एक ऐसा वायरस है जो मैं बताना चाहूँगा लोगों को कि ये आप इस पे मत जाएं कि आपने अगर इंस्ट्रक्शंस जो पढ़ ली हैं कि भाई ये इससे इतने 6 फीट से लगता है या 7 फीट से लगता है। अभी इस वायरस की कोई भी चीज डिफिनेटिव कंफर्म नहीं है। अभी ये चीज इवॉल्व कर रही है। ये अभी एक ऐसी स्टेज पे है कि जिसपे हम ये नहीं कह सकते कि मैंने ये एहतियाती तदाबीर कर ली हैं तो मैं सेफ हूँ। अभी इसका सिर्फ आपसे सबसे एक से दरखास्त है कि अपने घर में महदूद रहें, एक दूसरे से फासले पे रहें। आपको बहुत ही कोई जरूरी काम है तो बाहर निकलें और अपने आप को टोटल कवर करके निकलें। किसी की बात मत सुने और सिर्फ डॉक्टर्स की बात सुने, और अपने आप को जितना आप दूर रख सकते हैं लोगों से वो दूर रखें, क्योंकि इसका कोई किसी किस्म का जो है इलाज ना अभी बन सका है, और उसमें इलाज इसका जो वैक्सीन आने में भी टाइम लगेगा। तो अल्लाह ताला ये किसी को भी इस मुसीबत में मत डाले, और उसका सिर्फ एक इलाज है, उसका इलाज है कि जो आप अपने आप को प्रिवेंट करें। प्रिवेंशन इज बेटर देन द क्योर। बिल्कुल सही। जी वासिर साहब, माफ करिएगा, आपकी जी आवाज उस सॉरी, वक्त मैं हम तक आपकी पहुंच आवाज़ नहीं चली रही गई थी थी। जब आप अपनी बिल्कुल, रूटीन मैं भी बता रहे थे। ऑलमोस्ट सलमान जैसी ही तरीके से रूटीन होती है, खाना भी इसी तरह अंदर आता है, और बड़ा एक अजीब-सा भी लगता है कि इंसान ने अपने आप कन्फाइन किया हुआ है, कोई चला जाता है दूर, तो वो एक बड़ा एक एलिमेंट है। उसके अलावा जो आपने पहले बात एक सलमान ने भी की कि आपको इतने टोटके और इतनी चीज़ें आ रही हैं कि मुझे लगता है कि मैं तेल की दुकान खोल सकता हूँ इस काम के बाद। इतने मेरे पास टोटके हैं, इतने मेरे पास मेडिसिन्स हैं, इतनी मेरे पास इन्फॉर्मेशन है। फिर लोग कहीं लगता है कि जो पूछने वाले भी हैं बहुत प्यार दिखाते हैं, मगर वो कई बार लोग ना कुछ गलत चीज़ें बोल जाते हैं आपकी तीमारदारी के ही चक्कर में। दे जस्ट नीड टू बी वेरी केयरफुल विद दैट। और आई डोंट नो, अगर किसी को भी हो तो मैं उनको ये मशवरा दूँगा कि वो ना कुछ टेलीविज़न और सोशल मीडिया को जिस तरह सलमान ने कहा वो कर रहे हैं, अब उन्होंने बहुत टेम डाउन किया हुआ है कि वो नहीं इतना यूज़ करते इसको ना इतना, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है। मतलब, और एक मैं तमाम ये चैनल्स वालों को भी एक चीज़ कहना चाहूँगा कि ये आप भी चैनल है, मैं भी बैठा हूँ चैनल पे, कि ये यकीन करें, ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने कोरोना की कोई एनिमेशन बना ली है तो उसके पीछे आपने जंगी म्यूज़िक लगाना है। ये तमाम चैनल्स के ऊपर जहाँ भी ये कोरोना नज़र आता है, पीछे एक जंगी म्यूज़िक आता है। मतलब हम नहीं वॉर पे एक कोरोना के साथ टैंक लेके जा रहे, तो खुदारा इसको थोड़ा-सा टेम डाउन करें, थोड़ा माइल्ड सा सिम्पल रखें। आप इसको इतना साइक अप कर रहे हैं कि वो देख के ही जो कोरोना का मरीज़ होता है, वो बेचारा यूँ होता है कि या अल्लाह खैर, पता नहीं आज मैं की करन जा रहे हैं थे। So I think that we need to look inwards as well and need to project a slightly softer visual for people out there who are suffering from corona. बिल्कुल सही। अब लास्ट क्वेश्चन वेरी क्विकली फॉर बोथ ऑफ यू, हाउ डू यू मेक श्योर दैट कि आपके घर वाले जो है वो ज्यादा परेशान नहीं होते? आर यू टॉकिंग टू देम कॉन्स्टेंटली? आर यू इन टच विद देम? सलमान साहब वेरी क्विकली, एंड देन बासे आप बताइएगा। जी, इसका बिल्कुल सिर्फ एक ही है कि पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। आप उनसे बात करें, वो आपसे पॉजिटिव बातें करें, आप उनसे पॉजिटिव बातें करें। डोंट टॉक लाइक इट इज द एंड ऑफ द वर्ल्ड। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला शफा बिल्कुल देगा। आप एहतियात रखें और पॉजिटिव रखें। और जैसे वासे भी कह रहा था, मैं भी एक रिक्वेस्ट सिर्फ करना चाहूंगा कि खासतौर पर जो यूट्यूब के ऊपर जो हमारे चैनल्स न्यूज आइटम्स अपलोड करते हैं, उसमें सब टाइटल्स में इतनी बड़ी बड़ी डेथ की फिगर्स लिख देते हैं कि आप कोई चैनल ही नहीं खोल सकते कि आपको देख के ही डिप्रेशन होता है। तो प्लीज इस तरह की चीजों को, नेगेटिव को जरा टोन डाउन करें और लोगों के हाल पे जरा रहम करें। वासे साहब। बिल्कुल, मैं 100% एग्री करूँगा सलमान से कि ये जो फैमिलीज़ जिन लोगों की जिनको नहीं हुआ होता और वो लोग हैं, उनके लिए भी बड़ा टॉर्चर है मेरे भाई। वो पेशेंट को तो आप छोड़ दें, वो तो देख रहा है कि नहीं देख रहा, मगर जो वो पेशेंट अपने तौर पे अपनी फैमिली को एनकरेज कर रहा है और मोटिवेट कर रहा है, कुछ नहीं है। वो उसके बाद न्यूज़ चैनल दिखाते हैं और उसके अंदर एक वाह, वाह, वाह! क्या माहौल बनाया होता है। एक कोई रिपोर्ट लेकर आ जाता है, आपका ग्राफिक्स वाला उसको बम बना के दिखा देता है। खुदा के लिए, कोई ज़रा दिमाग और क्रिएटिविटी को यूज़ करें।
اور اس چیز سے باہر نکلیں. یہ کاپی پیسٹ کرنا چھوڑ دیں کہ فلاں نے دکھایا تھا تو میں نے اس سے بڑا بم دکھانا ہے. پلیز یوز یور برینز اینڈ تھوڑا سینسٹیوٹی اور کریٹیوٹی کو ڈالیں کام میں. یہ کریٹو کام ہے تو کر لینا ایک بار زندگی میں. بہت بہت شکریہ ہمارے دونوں مہمانوں کا. انہوں نے بہت ہم سے تفصیل سے بات کی، اور نہ صرف تفصیل سے کی، دے اسپوک ویری فرینکلی. سو تھینک یو ویری مچ. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے تعلیم کے حوالے سے، اور جو اس کے اندر بہت سی ڈسٹربنس آئی ہے کرونا کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے کہ کرونا کی وجہ سے جو پاکستان بھر کے اندر تعلیم متاثر ہوئی ہے. جب لاک ڈاؤن شروع ہوا، اینڈ آبویسلی سب سکولز اور یونیورسٹیز کو بھی بند کر دیا گیا، اور فیصلہ یہ کیا گیا کہ آن لائن ایجوکیشن جو ہے اس سے اسٹوڈنٹس کو ہے اپنے گھر بیٹھے ہی پڑھایا جائے گا. مگر فیصلہ تو کر لیا گیا، مگر جب یہ کوشش کی گئی تو اس حوالے سے اسٹوڈنٹس کو بہت طلباء کو جو تھے شکایات تھیں. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ہدایت پر جو کالجز تھے اور یونیورسٹیز تھے، انہوں نے آن لائن کلاسز شروع کر دیں، مگر بار بار اسٹوڈنٹس کی طرف سے جو شکایات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور لگتا ہے کتنے مہینے گزر جانے کے بعد بھی وہ حل نہیں مسئلے ہو سکے. سب سے بڑا مسئلہ آبویسلی ملک کے جو مختلف حصوں کے اندر انٹرنیٹ کی فراہمی اور نیٹ ورک کوریج کا مسئلہ ہے. بڑے شہروں کے اندر یہ شکایات جو ہے یہ بے شک کم ہوگی، مگر خیبر پختونخوا کے اندر جیسے سابق فاٹا کا اضلاع ہے، اندرون سندھ کے علاقے ہیں، بلوچستان کے دور دراز کے علاقے ہیں، گلگت بلتستان کے اندر، وہاں طالب علم جو ہیں ان کو مسلسل انٹرنیٹ جو ہے اور اس کا ایک اسٹرانگ کنیکشن جو ہے وہ فراہم نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ان کے لیے یہ کلاسز اٹینڈ کرنا، آن لائن سیشنز اٹینڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ آن لائن سیشنز کے لیے جو ٹیچرز کی تیاری ہے وہ بھی ایک مسئلہ رہا ہے، اور فیسوں کی ادائیگی کے حوالے سے بھی مسائل رہے ہیں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے آج ہم نے انوائٹ کیا ہے دوستوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں حمید اللہ صاحب، یہ اسٹوڈنٹ ہیں فاٹا یونیورسٹی کے، اور جام منور علی جنیجو صاحب، یہ اسٹوڈنٹ ہیں سندھ یونیورسٹی کے. ویلکم ٹو دی شو بوتھ آف یو. جام منور علی جنیجو صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ذرا ہمیں بتائیے گا کہ آپ سندھ یونیورسٹی میں کیا پڑھتے ہیں، کب یونیورسٹی بند ہوئی، اور اس کے بعد تعلیم کا کیا سلسلہ آپ کی یونیورسٹی نے ڈیسائیڈ کیا. ذرا ہم سے تفصیل شیئر کریے گا. وعلیکم السلام. اصل میں پرابلم یہ ہے کہ ہم ایم اے کر رہے ہیں سندھ یونیورسٹی سے، اور اسٹڈی کے حوالے سے کافی پرابلمس آ رہی ہیں. جیسے ٹیچرس نے کہا ہے کہ آن لائن کلاسیں لیں، تو آن لائن کلاسز میں جو ہے کافی پرابلمس آ رہی ہے، اور انٹرنیٹ کا بھی کافی پرابلمس ہے. جیسے گاؤں سائڈ سے جو لوگ ہیں اور وہ بھی کلاسز لے رہے ہیں، تو ان کی کافی اس میں جو ہے انٹرنیٹ میں پرابلمس آ رہی ہے. اب ان کے پاس تو 4G اویلیبل ہی نہیں ہے، اور سٹیز میں اگر 4G اویلیبل ہے تو اس میں بھی جو ہے نا کلاسز کا جو ٹائمنگ ہے وہ لائٹ کی وجہ سے کافی ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے. ناظرین، ہم اپنے دونوں مہمانوں سے جاری رکھیں گے، بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں دو طالب علموں سے، حمید اللہ صاحب اور جام منور علی جنیجو صاحب. جی حمید اللہ، آپ بتائیے گا، آپ فاٹا یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، آپ کی کلاسز یونیورسٹی کب بند ہوئی، اور اس کے بعد کلاسز آن لائن شفٹ ہوئیں، تو اب تک کیا صورتحال ہے؟ جی منور علی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میم آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی. تو منور علی یہ بتائیے گا کہ جو اتنی بڑی کلاس ہے، تو کیا یونیورسٹی نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ آن لائن سیشنز کے لیے کلاس کو چھوٹے حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا جائے؟ ٹیچرز جو ہیں وہ کتنے تیار لگتے ہیں آپ کو آن لائن کلاس پڑھانے کے لیے؟
میم ہر کلاس کے جو ہے الگ الگ ٹیچر ہیں، تو اگر ڈسٹریبیوٹ کیا جائے اسٹوڈنٹ میں تو طالب علم تو بہت زیادہ ہو جاتے ہیں ان کے لیے، تو ایک کلاس کے لیے ہمیں تقریباً نہیں تو 15 ٹیچر ہوں تو تب جا کے 20 ٹیچرس کو 20 ٹیچرس کو اور اسٹوڈینٹس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے، تو اس وجہ سے کافی پرابلمس ہوتی ہیں۔ نہیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ 100 بچوں کو ایک کلاس میں پڑھایا جاتا ہے یا 20 ڈیوائڈ کر کے ٹیچرز پڑھا رہے ہیں؟ نہیں، کلاسز میں تو ہماری جو کلاسز ہوتی ہے اس میں تو 30 40 50 اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، اور اب آن لائن کلاسز میں جو ہے ہم نے آپ کو بتایا کہ 25 30 35 اس وجہ سے تو انٹرنیٹ کی پرابلمس اگر نہ ہو تو وہ اسٹوڈنٹ بڑھ جاتے ہیں، اگر انٹرنیٹ کی پرابلم ہوتی ہے تو 5 بھی ہوتے ہیں، کبھی 6 بھی ہوتے ہیں۔ اچھا، اور یہ بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ کوئی ٹیچرز مٹیریل شیئر کرتے ہیں کلاس کے لیے، کوئی ٹیسٹ وغیرہ اگر ہونے ہو، اگر کوئی آپ کو وہ کام دیں جو آپ نے کرنا ہے تو وہ آپ ٹیچرز کو کس طرح ای میل پہ بھیجتے ہیں؟ وہ بھی آپ سے ای میل پہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں؟ جی ہاں، ٹیچرز سے ہماری کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ ٹیچرز جیسا ہمیں کلاس میں موٹیویٹ کرتے ہیں ویسے ہی وہ انٹرنیٹ پہ کرتے ہیں۔ ٹیچرز کی تو ہمیں بہت، ایک اسٹوڈنٹ پڑھنے والا جو ہوتا ہے وہ سمجھو گھر میں بھی پڑھ سکتا ہے، کلاس میں بھی پڑھ سکتا ہے۔ جی حمید اللہ صاحب، آپ کو اگر آواز آ رہی ہے تو پلیز آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کب سے آن لائن کلاسز لے رہے ہیں؟ میڈم ہماری تقریباً 3 ہفتے ہو چکے ہیں کہ ہم یونیورسٹی میں آن لائن کلاسز دے رہے ہیں ابھی۔ تو 3 مہینے یا 3 ہفتے؟ نہیں، ابھی ہمارا سیمسٹر بھی ختم ہوا تھا، ابھی بھی جو وہ کرونا وائرس کا جو مسئلہ پیش ہے اس کے بعد ابھی ہمارے تقریباً 3 ہفتے ہو گئے ہماری کلاسز شروع ہوئی ہمارے ڈپارٹمنٹ کی طرف۔ یہ بتائیے گا کہ یونیورسٹی کی انتظامیہ سے کہیں آپ کا کوئی رابطہ ہوا ہے؟ آپ نے ان کو اپنے مسائل کے بارے میں بتانے کی کوشش کی ہے؟ آج بھی ہم نے اس کے ساتھ بات کی ہے، وہ ہمارے جو ڈائریکٹر صاحب ہے وہ کہتا ہے کہ ہمارا مسئلہ نہیں، یہ آپ کا مسئلہ ہے، تو اس کے بعد ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، اس کے آگے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ صرف اور یہ کتنے جو آپ کہہ رہے ہیں مظاہرہ آپ لوگ کر رہے ہیں، آپ تقریباً کتنے طالب علم ہیں سر؟ ابھی جو ڈسٹرکٹ من میں ہم کل تقریباً 5000 لوگ نکلے ہوئے تھے، 3 دن سے ہم مسلسل یہ کرتے، وہ نیوز والے بھی چلاتے ہیں، لیکن پتہ نہیں یہ لوگ آندھے ہیں، ہم کو نہیں دیکھتے، ہمارے ساتھ ظلم کیوں کرتے ہیں سر؟ بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ نے ہم سے بات کی۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم۔